बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, नया हफ्ता शुरू हुआ। नए हफ्ते के लिए नई कैलकुलेशंस, नई चीज़ें, नई उमंगें, नई ख्वाहिशात, उनकी तकमील, अल्लाह ताला से दुआएं ये लेके हाजिर हुए हैं आपके पास। सारे बरूज के लिए बात करेंगे और इसके अलावा जायचे में इंटरेस्टेड जो हमारे व्यूअर्स हैं, ये नंबर्स हमारे स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं। दो आप देख सकते हैं, एक ये नंबर है और एक ये। और जायचे के लिए, पर्सनल रीडिंग के लिए, कॉर्पोरेट रीडिंग के लिए, रंग, रोशनी, खुशबू और अबव ऑल कुरान पाक से अगर आप अपनी कंसल्टेशन चाह रहे हैं, मुख्तलिफ आपकी प्रॉब्लम्स हैं, सोशल हैं, इकोनॉमिक हैं, स्पिरिचुअल हैं, उनसे रिलेटेड अगर प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन आप एस्ट्रोलॉजिकली जानना चाह रहे हैं सॉरी, तो ये नंबर्स जो हैं ये डिस्प्ले हो रहे हैं। और दूसरा ये है कि अगर चैनल पे आप पहली बार आए हैं, वीडियो आपको पसंद आई है तो चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़। और अगर आपको कोई चीज़ आप समझते हैं कि बेहतर हमने करनी है तो कमेंट सेक्शन में अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जो हैं वो प्लीज़ दीजिए। और दूसरा ये है कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है, आप शेयर करना चाहते हैं किसी अपने दोस्त, अजीज़, बहन भाई के साथ, तो वीडियो को काइंडली शेयर भी कर सकते हैं। और इसके अलावा मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अपनी सजेशंस जो हैं ख़ास तौर पे कमेंट्स के अंदर वो ज़रूर दिया करें। नाज़रीन, अपना हमारा जो अगला बुर्ज है, जो सितारा है, जो ज़ोडिएक साइन है, वो मीज़ान है। मीज़ान हम उर्दू अरबी फ़ारसी में कहते हैं, इंग्लिश में हम इसको कहते हैं लिब्रा। और लिब्रा का जो टाइम है वो शुरू होता है 24 सितंबर से 23 अक्टूबर तक। इस टाइम में जो लोग पैदा हुए, जिस जेंडर से भी आपका ताल्लुक है, आप समझ लीजिए कि आपका बुर्ज जो है वो मीज़ान यानी लिब्रा है। लिब्रा जो है इसका हाकिम सैयारा वीनस है, जोरा जिसको हम कहते हैं। और इससे मंसूब हरूफ जो हैं वो है रे, ते और तोए। इसका मतलब ये है कि जो बच्चा या बच्ची इस टाइम पीरियड में जो मैंने अर्ज किया पैदा होता है, उसका नाम आपने रे, ते और तोए से रखना है, क्योंकि वो बुर्ज मीज़ान से ताल्लुक रखता है। तो आप अगर नाम सही रख लेते हैं तो चीज़ें जो हैं ज़िंदगी में आप समझ लें कि एक आसानी वाला मामला कर देते हैं बच्चे या बच्ची का नाम सही रख के। इससे मंसूब जो दिन है वो जुमातुल मुबारक है। और दिन जो है वो रब्बुल इज़्ज़त के सारे प्यारे दिन हैं, बराबर हैं। इससे जो रिलेटेड लकी नंबर है वो नंबर 6 है। कन्फिगरेशन नंबर भी इसका लिब्रा का जो है मीज़ान का वीनस का वो नंबर 6 है। और इससे जो रिलेटेड कलर्स हैं वो पैरेट ग्रीन कलर है, हल्का नीला रंग जो है वो अगर आप पहनते हैं या पहनती हैं तो आपकी ज़िंदगी के ऊपर बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि खुशगवार असरात जो हैं वो मुरतब होते हैं शख्सियत के ऊपर भी। इनको यूज़ किया करें, इन कलर्स को। इसका ये मतलब नहीं है कि आप 24 घंटे यही पहने, इनको अपने इस्तेमाल में रखें। इसके अलावा आपसे जो मंसूब कीमती जेम स्टोन्स हैं जो यकीनन आपकी तवानाइयों को तो तब्दील कर सकते हैं, उनके ऊपर मेडिसिनल इफेक्ट्स जो हैं वो दे सकते हैं, मगर तकदीर को तब्दील बिल्कुल नहीं करते, वो पत्थर हैं ओपल और सफ़ेद पुखराज। इसके अलावा अगर आप पहनना चाहें तो आप रूबी भी पहन सकते हैं। ये एयर एलिमेंट है, मतलब ये बादी बुर्ज है और बड़े डिफरेंट किस्म के ये लोग होते हैं। और इस हफ्ते में कुछ नए काम जो हैं, चाहे आपका ताल्लुक बिजनेस से है, चाहे आपका ताल्लुक जॉब से है, चाहे आप हाउस वाइफ हैं, चाहे आप स्टूडेंट हैं, कुछ नई चीज़ें जो हैं वो ज़िंदगी में आप शुरू करेंगे इस हफ्ते में। और इस हफ्ते में जो चीज़ें आप नई शुरू करेंगे वो आपके लिए आगे जाके भी इंशाल्लाह मुफीद रहेंगी। नए एग्रीमेंट्स जो हैं, मतलब नई जॉब्स जो हैं, नए कारोबारी एग्रीमेंट्स जो हैं, नई जो प्लानिंग है तालीम के लिए वो, और हाउस वाइफ्स के लिए नई चीज़ें अपने घर की ख़रीदने के लिए वो जो हैं वो अमल में आएंगी इस हफ्ते में इंशाल्लाह ताला। और बाकी एक चीज़ जो है आपने ये करनी है कि आप अगर मुलाजमत कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, तो आपने जो डॉक्यूमेंटेशन है उसके मामले में आपने बहुत ज़्यादा मोहतात रहना है। जो भी डॉक्यूमेंटेशन करें मोहतात रह के करें। और साइन सिग्नेचर जो है करने से पहले चीज़ों को अच्छी तरह से टर्म्स कंडीशंस को पढ़ के करें।
اس کے علاوہ جو ملازمت پیشہ افراد ہیں ان کے لیے ایک اچھی بات یہ ہے کہ ان کو اپنے سینئر آفیسر سے تعاون جو ہے وہ حاصل رہے گا، ان کی گڈ بکس میں رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، اب آپ کا جو ہے نا مقدر کا ستارہ جس کو لک کہتے ہیں، وہ تیزی سے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے بلندی کی طرف گامزن ہے، اور نئی جو کامیابیاں ہیں وہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کا جو رولنگ پلانٹ ہے وہ پچھلے ویک میں تھوڑی سی رہا ہے پرابلم میں، اب وہ اس سے نکل کے آ رہا ہے، تو اب چیزیں جو ہیں وہ بہت بہتری کی طرف انشاءاللہ جاتی ہوئی نظر آتی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ باقی یہ ہے کہ آپ اگر زمین جائیداد سے ریلیٹڈ معاملات میں انوالوڈ ہیں، اگر آپ کا یہ کاروبار ہے، اگر اپنی جائیداد کو بیچنا چاہ رہے ہیں یا خریدنا چاہ رہے ہیں، تو مناسب طریقے سے اس کا سودا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہیلپ کرے گا، وہ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ پارٹنرشپ سے ریلیٹڈ معاملات اور خاص طور پہ جو لائف پارٹنر سے متعلق معاملات ہیں ان کے اندر انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے اس ویک میں اللہ کی مہربانی سے۔ اور میں نے عرض کیا کہ نیا کام جو ہے اس ویک میں اگر کرتے ہیں تو اس کا شروع کرنا بہت زیادہ نیک رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر آپ اپنی اولاد سے ریلیٹڈ، ہاؤس وائفز کے لیے میں پیغام دے رہا ہوں، اگر اولاد سے ریلیٹڈ کوئی آپ رشتہ کرنا چاہ رہے ہیں یا کرنا چاہ رہی ہیں، تو یہ ویک جو ہے یہ اس کام کے آغاز کے لیے بہت اچھا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو بچے ہیں ان کی خواہشات کا آپ نے احترام کرنا ہے۔ آپ پیرنٹس ہیں، لبرا پیرنٹس جو ہیں، ان کو میں یہ کہوں گا کہ جو بچوں کی صحیح خواہشات ہیں ان کا احترام کیجیے۔ اس کے علاوہ جو لوگ اضافی انکم میں انٹرسٹڈ ہیں، وہ اس ویک کے اندر لبرا افراد جو ہیں وہ پرائز بانڈز یا لاٹری وغیرہ کا جو معاملہ ہے، جہاں پہ یہ لاٹری رائج ہے، اس کے معاملات میں اگر آنا چاہیں تو یہ ویک اٹس اے گڈ ویک اینڈ اٹ کین گیو یو گڈ اکنامک گروتھ۔ پیسے بھی اچھے آ سکتے ہیں، کرنسی جو ہے اس کی موومنٹ بھی آپ کے پاس ہوتی ہوئی، آپ کی طرف ہوتی ہوئی جو ہے وہ نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ صدقات کی بات کر لیتے ہیں۔ صدقات جو ہیں ہمیشہ دھیان سے مستحقین کو دیا کیجیے۔ مستحقین اپنے سگے بہن بھائی، دوست احباب، رشتہ دار، محلے دار، کوئی بھی ہو سکتے ہیں، ان کو بتا کے دیجیے کہ جناب یہ صدقہ ہے، اور اللہ تعالیٰ صدقہ قبول بھی اس وقت کرتا ہے جب بتا کے دیا جائے۔ صدقہ جو ہے کوشش یہ کریں کہ کوئی وائٹ کلر کی جو چیز ہے اس کا صدقہ آپ کر سکتے ہیں، دودھ کا صدقہ دے سکتے ہیں، اس کے علاوہ چینی کا صدقہ جو ہے وہ آپ دے سکتے ہیں، سفید کپڑا جو ہے وہ دے سکتے ہیں۔ مگر اگر آپ استعداد اور توفیق رکھتے ہیں تو آپ کوشش یہ کیجئے کہ مستحقین میں اناج کو تقسیم کریں، کھانے پینے کی اشیاء جو ہیں ان کو تقسیم کریں، چرند پرند کو آپ صدقے کے طور پہ جو دانہ دن کا ہے یا جو مطلب اس طرح کی چیزیں ہیں جو وہ کھائیں، آپ ان کو بطور صدقہ دے سکتے ہیں۔ اپنے ریلیشنز کو اللہ رب العزت کے ساتھ اچھا بنائیں، مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کر کے، اور اپنی عبادات کو، اپنی میڈیٹیشنز کو، ذکر اذکار کو، جس مذہب مسلک سے بھی آپ کا تعلق ہے اس کے ساتھ اپنا ریلیشن جو ہے میڈیٹیشنز کے تھرو بھی، ذکر اذکار کے تھرو، نماز کے تھرو جو ہے وہ بالکل ٹھیک رکھیں۔ درود پاک کی جو ہے وہ کثرت کرنی بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ یہ وہ پیارا خوبصورت ترین عمل ہے اس کائنات کا۔ کبھی کبھی مجھے لگتا ہے کہ ہمیں پیدا ہی درود پاک پڑھنے کے لیے کیا گیا ہے، کیونکہ یہ وہ خوبصورت عمل ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے وہ خود بھی ہمہ وقت اپنے فرشتوں کے ساتھ کرنے میں مصروف ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے اگر جو پوچھتے ہیں نا کہ اس ہفتے میں کیا پڑھنا چاہیے، تو آپ نے ہر نماز کے بعد یا اللہ یا قیوموں کی 3 تسبیحات جو ہیں ہر فرض نماز کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ اس کو آپ نے کرنا ہے، اور پھر اللہ کی رحمتیں جو ہیں ان سے لطف اندوز ہونا انشاءاللہ۔